बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। कंज़ुल कुरान के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पारा 27 की तवील आयात में वक्फ़ो इयादा, पारा 28 की तवील आयात में वक्फ़ो इयादा और इब्तिदा को सुनने सुनाने जा रहे हैं। पारा 1 से 27 की तवील आयात में वक्फ़ो इयादा और इब्तिदा को सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। पारा 28 की तवील आयात ज़्यादा है, बिला किसी ताख़ीर के हम इन आयात को पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर इलल लज़ीना नुहू अनिन नजवा सुम्मा यऊदून लिमा नुहू अन्हु वयतनाजौन बिल-इस्मि वल-उद्वानि व मअसियतिर रसूल व इज़ा जाऊक हय्यौक बिमा लम युहय्यिक बिहिल्लाहु व यक़ूलून फ़ी अनफ़ुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुना अल्लाहु बिमा नक़ूल। मा अफ़ाअ अल्लाहु अला रसूलिही मिन अहलिल क़ुरा फ़लिल्लाहि वलिर्रसूलि वलिज़िल क़ुर्बा वल्यतामा वल्मसाकीन वब्निस सबील कई ला यकून दूलतन बैनल अग़नियाइ मिनकुम। मा ज़ननतुम अन यख़रुजू वज़न्नू अन्नहुम मानिअतुहुम हुसूनुहुम मिनल्लाह फ़अताहुमुल्लाहु मिन हैसु लम यहतसिबू वक़ज़फ़ फ़ी क़ुलूबिहिमुर्रुअब युख़रिबून बुयूतहुम बिअयदीहिम व अयदिल मुअ्मिनीन। वल्लज़ीन तबव्वअु द्दार वल-ईमान मिन क़ब्लिहिम युहिब्बून मन हाजर इलैहिम वला यजिदून फ़ी सुदूरिहिम हाजतन मिम्मा ऊतू वयु'थिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासह। वल्लज़ीन जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलून रब्बना इग़फ़िर लना वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल-ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। अलम तर इलल लज़ीना नाफ़क़ू यक़ूलून लिइख़वानिहिमुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि लइन उख़रिजतुम लनख़रुजन्न मअकुम वला नुतीअ फ़ीकुम अहदन अबदा कफ़रना बिकुम वबदा बैनना वबैनकुमुल अदावतु वल-बग़्दाउ अबदन हत्ता तु'मिनू बिल्लाहि वहदहु
إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين۔ پیارے ناظرین و سامعین، یہ پارہ 28 کی طویل آیات میں وقف و اعادہ اور ابتدا کو ہم سن رہے تھے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ کلپ پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ما بقیہ دو پارے بچے ہیں، وقتاً فوقتاً ان 2 پاروں کو بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے گا۔ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ 30 پاروں کو مکمل فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی فقط۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔